क्या है ना, एक आम इंसान से पूछो, सुबह होती है, शाम होती है, जिंदगी इसी में तमाम होती है। आप घर से निकलते हैं, काम पे लौट के आते हैं, और इस बीच आपके सपने कहीं मर जाते हैं। आप स्ट्रगल करते हैं कि घर में रोटी आ सके, चैन की नींद मिल सके, मेरा परिवार सुरक्षित रह सके। ये स्ट्रगल ये लो फरहान। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली, वेलकम बैक इन अदर व्लॉग। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और मेरी प्यारी सी सब्सक्राइबर ने मुझसे सवाल किया है, आपके वक्त का इस्तेमाल आपने किस एज में सिलाई सीखी, आपके आराम का वक्त। यकीनन इतना प्यारा सवाल है ना, आपने किस एज में सिलाई सीखी, इस पर भी बात करते हैं। यहाँ पे आपको मैं बताऊं कि कल हम लाइव आए थे, और लाइव में भी मेरी एक सब्सक्राइबर ने हमसे बोला कि आपके रिपीटेड वर्ड्स होते हैं। बिल्कुल ठीक बोला उन्होंने कि मेरे रिपीटेड वर्ड्स होते हैं। क्यों होते हैं, क्यों रिपीटेड होती हैं? क्योंकि मैं शायद कदम नहीं बढ़ा रही अपनी लाइफ में ना आगे। क्योंकि जब मैं कदम बढ़ाऊंगी आगे तो लाज़िम बात है, जो मेरी लाइफ पिछली गुजरी है उसके साथ आपकी डोर अटैच होती है, कनेक्टेड होती है, वो आगे फिर लफ्ज़ आने चाहिए। क्या मेरी पहली चाह, क्या पहली मोहब्बत, पहली तमन्ना मेरी सिलाई है, मेरी स्टिचिंग है? पहला कदम नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं था। ये मैं किस तरह सिलाई के पास आई हूँ मैं आपको बताती हूँ। पहले आप ये वर्ड्स सुने जो मैं अर्ज़ कर रही हूँ। ये जुमले मुझे बताएं आप लोगों ने किस किस ने सुने और किस किस को याद है। इससे मेरी एज का भी आपको अंदाज़ा हो जाएगा। जब QTV स्टार्ट हुआ था, ARY का QTV स्टार्ट हुआ था, तो तस्लीम साबरी किस किस को याद है? जब वो ट्रांसमिशन सहर की, रमज़ान शरीफ की करते थे ट्रांसमिशन, तो लास्ट में वो जुमले अर्ज़ करते थे। वो जुमले मैं आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। क्या बात है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि फैलाए हुए गोशाए दामाने तजस्सुस, फैलाए हुए गोशाए दामाने तजस्सुस साइंस मोहम्मद का पता पूछ रही है। बिल्कुल जनाब, साइंस मोहम्मद का पता पूछ रही है। वक्त रहते ही जिन लोगों ने अपने वक्त का सही इस्तेमाल किया, उसी वक्त के इस्तेमाल से आज आप, मैं और सारी दुनिया इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। मोबाइल, TV, नेट, ये सब उनका ही किया हुआ है जिन्होंने आज वक्त रहते हुए अपना वक्त का इस्तेमाल सही किया। तो मैंने भी बिल्कुल वैसे ही किया। एक मिडिल क्लास की सैलरी होती ही क्या है, यहाँ पर मैं आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जो कि अब तक आपने मुझे याद रखा हुआ है। पुराने मेरे सब्सक्राइबर्स ने मुझे याद रखा हुआ है। आप मेरी तारीफ़ करते हैं, मेरी स्टिचिंग की बेहद बेहद शुक्रिया। इंस्टा जिन्होंने अभी तक फॉलो नहीं किया तो जनाब जल्दी से इंस्टा भी फॉलो कर लें। और जो कहते हैं कि किस तरह से आपसे कॉन्टेक्ट हो सकता है, तो इंस्टा आराम से आप मेरा फॉलो करके मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। यहाँ मिडिल क्लास की जो लाइफ की डिस्कस मैं कर रही हूँ, उसमें कुछ भी नहीं है, यानी ख्वाहिशात मार दी गई हैं। पहला स्टेप मैंने उठाया वो था मेरी पॉलर का। मेरी मेके के साइड पे, बैक साइड पे ही उनका घर था, जो कि पॉलर की जॉब करती थी। बहुत एक्सपीरियंस वाली वो बंदी थी, सेम एज थी हमारी, तो बहुत अच्छी बातचीत हो जाती थी। उसके बाद मैंने उनसे डिस्कस किया, उन्होंने कहा ठीक है मैं तुम्हें घर पे सिखा दूँगी, यानी पॉलर में नहीं सिखाऊंगी, घर पे सिखा दूँगी। मैंने भी ओके कहा, क्योंकि बिल्कुल बैक साइड पे उनकी गली के पीछे ही घर था। तो जी 10 से 15 हज़ार मैंने जमा किया, और उनकी फ़ीस, और जो सबसे पहला स्टेप होता है ब्लीच का, फेशियल का सामान का, वो लाना था। वो सारा सामान मैं लेकर आई और उनकी फ़ीस मैंने अदा की। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह एक ही महीने में मैंने बहुत अच्छा पिकअप किया, और बहुत अच्छा से जल्दी से ना मैंने सब चीज़ें सीख ली। उसके बाद आ जाता है स्टेप 2, आपका मेकअप का सामान, आपकी और दीगर चीज़ें, और फिर उसकी फ़ीस, क्योंकि उसने देख लिया था कि किस तरह से मैं कितनी स्पीड में काम सीख रही हूँ। लाजमी बात है पैसों की ज़रूरत थी, 25,000 30,000 कम नहीं थे। उसके बाद नाक तो आपको पता ही है कि मेरी कितनी लंबी है। नाक पहले भी बहुत लंबी थी, अब तो इतनी बड़ी होगी। हालांकि कबर में नाक नहीं सबसे पहले ख़त्म करनी है, लेकिन कहीं कहीं जगह नाक लगानी बहुत ज़रूरी होती है। तो जी वहाँ पे ये हुआ कि हस्बैंड से मैंने डिस्कस किया, उन्होंने कहा, उनसे वही थे, उन्हीं से डिस्कस कर सकती थी, उन्हीं से ज़िद कर सकती थी। उनसे मैंने बहुत ज़िद की। उन्होंने कहा ये रही 25,000 रुपये, महीना कैसे चलाना है, घर कैसे चलाना है, आप देखो, फिर आप देख लेना। बात उनकी भी ठीक थी, गलत वो भी नहीं थे, गलत मैं भी नहीं थी, क्योंकि हालात ही कुछ इस तरह के हुए थे। रेगिस्तान में जैसे एक बंदे का
خیمہ ہوتا ہے نا، ویسا میں ایک چھت کے کمرے میں رہتی تھی 2 بچوں کے ساتھ. بارش طوفانی آتی تھی. واش روم کا سائٹ اگر کسی نے پچھلے ولاگز میں دیکھا، میں نے ڈسکس کیا ہے، وہاں پہ ٹوٹل ہی بجلی کا کنیکشن تھا بٹن، اور وہاں پہ پورا ارتھ آتا تھا دیوار سے لے کے چھت تک کے آدھے حصے میں. مجھے گھر چھوڑنا پڑ جاتا تھا، اپنے گھر جا کر رہنا پڑتا تھا میکے میں. اس کے بعد سردی آئے، سخت دھوپ آئے، ہم نے اس ایک کمرے میں گزارا کرنا ہے. لازم بات ہے، کب تک کرتی 2 بچوں کے ساتھ. تو وہ بھی اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک تھے. اور ایک مڈل کلاس انسان کہاں تک کر سکتا ہے 2 بچوں کے ساتھ، گھر کا خرچہ. سو اپنی خواہش، اپنا جذبات، اپنی تمنا سب مار کے اس کو اللہ حافظ کہہ کر میں نے رخ موڑا اپنا اسٹیچنگ کی طرف. الحمدللہ آپ کے سامنے آج اسٹیچنگ، اور آپ پسند بھی کرتے ہیں اتنا. ایزل 3-3.5 سال کی تھی جب میں نے سلائی سیکھی. آپ میری ایج کا اندازہ اس سے لگا سکتے ہیں. میری شادی ہوئی تھی الحمدللہ 21-22 کے درمیان میں، اور ایزل تھی 3-3.5 سال کی، اور میں نے جب سے سلائی یعنی اسٹارٹ کرتی تھی. اس کے بعد سلائی کے بعد قدم پہ قدم الحمدللہ کامیابی ملتی رہی. آپ سے پچھلے ویڈیو میں بھی میں نے ڈسکس کیا اپنا انسٹا. سو جی یہاں پہ اس طرح سے کچھ میری لائف چل رہی ہے. ٹھیک ہے، اس سے آپ کو میری ایج کا اندازہ ہو گیا ہوگا. نہیں ہوا تو پھر نیکسٹ ویڈیو میں مجھ سے پوچھ لیجیے گا. ٹھیک ہے، یہاں پہ میں نے اپنی ایج کا بھی بتا دیا، اپنے کام کا بھی بتا دیا. اچھا، آرام کا ایسا ہے جی کہ دیکھیں، میرا جو سب سے بہترین دوست ہے نا، وہ میں اپنے آپ کی خود بندی ہوں دوست نا. ٹھیک ہے، میں اسے بتا دیتی ہوں کہ میں نے یہ کام کرنا ہے. یہ جتنا تھکا ہوا ہوتا ہے یہ مجھے بتا دیتا ہے. اس نے مجھ سے کون سے کام لینے یہ مجھے اس ٹائم بتا دیتا ہے، میں اسے بتا دیتی ہوں. یعنی آپ سمجھ رہے ہو نا کہ میں اپنی آپ کی بہترین دوست ہوں. ٹھیک ہے، تو صبح ہوتی ہے جس طرح سب کی ہوتی ہے الحمدللہ. بچے اسکول جاتے ہیں، میرا دل جو چاہتا ہے میں اس ٹائم کرتی ہوں. میرا سب سے پہلا ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ میں واک کر لوں. اس کے بعد میرا ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ میرا جتنے کام ہیں دیگر وہ میں کمپلیٹ کر دوں، اور میں اپنی سلائی کو زیادہ سے زیادہ ٹائم دوں. کیونکہ میری طبیعت ہے نا ان 1.5 سالوں میں بہت زیادہ خراب رہی ہے. اور یہ بالکل بھی جھوٹ نہیں ہے، کیونکہ جو میرے قریب کے لوگ ہیں نا وہ بہت اچھے سے جانتے ہیں کہ میں نے 1.5 سال کا جو وقت ہے نا وہ کس تکلیف اور کس اذیت میں گزارا ہے. اس میں کوئی بھی جھوٹ، کوئی بھی فیک نہیں ہے. الحمدللہ جتنا میں کہوں نا، میں کہہ رہی ہوں نا کہ میں بول نہیں سکتی آگے، دل نہیں چاہ رہا میرا بولنے کا کہ میں بولوں. کہ بس میں بہت شکر کرتی ہوں اپنے رب کا جس نے مجھے یہ ہنر دیا ہے، اور میں آج اس ہنر کی بنیاد پہ یہاں پہ کھڑی ہوئی ہوں. میری طبیعت بہت زیادہ خراب رہی ہے ان 1.5 سالوں میں نا. مجھے یقین نہیں آتا کہ میں زندہ کیسے ہوں. یقین جانیں، میں یقین نہیں کر پاتی کہ میں زندہ کیسے ہوں. یہ مذاق بات نہیں ہے. شوہر کا انتقال، اس کے بعد گھر سے بے گھر ہونا. چلے جی، ابھی کے لیے کرتے ہیں اللہ حافظ، شب خیر. کیونکہ میں نے آپ کو کر دیا ہے بہت بور، اور آئی ہوپ میں نے اپنی پیاری بہن کے کامنٹس کا جواب بھی دیا ہوگا جو ہے رضوان خان. تو آپ کے سوال بہت اچھے تھے، تو وقت کا بہت اچھے سے استعمال کرتے ہوئے ابھی کرتے ہیں شب خیر. تو ابھی کے لیے اللہ حافظ.